शाह फैसल पर 2 पुलिस वालों से असला छीन कर उन्हें कत्ल करने का इल्ज़ाम था। दहशतगर्दी अदालत ने मौत की सज़ा सुनाई, लेकिन हाई कोर्ट ने शाह फैसल को बरी कर दिया। आइए जानते हैं इस केस के हालात व वाक़यात। गुलाम रसूल थाना मंगो पीर ने अपनी मुद्दत में पर्चा दर्ज किया, जिसके वाक़यात कुछ इस तरह हैं। 3/2/2012 तकरीबन रात के 8:45 पर मैं दूसरी नफरी के साथ इलाका गश्त पर था, जब मुझे वायरलेस पर इतला मिली कि सुल्तानाबाद सेक्टर डी में फायरिंग हो रही है। इस इतला पर मैं माशाअल्लाह स्टोर सेक्टर डी के सामने पहुंचा। मैंने वहां सिल्वर कलर की कल्टस कार देखी, जिसमें 2 पुलिस वाले खून में लथपथ पड़े थे और उनके हथियार भी वहीं मौजूद थे। दोनों पुलिस वाले इलाका गश्त के फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे। दोनों पुलिस वालों को सरकारी अस्पताल भिजवाया गया, लेकिन दोनों ज़ख्मों की ताब न लाते हुए जाँ बहक हो गए। मैंने अला अफसरों को इसके मुतालिक आगाह किया और ख़ुद अस्पताल चला गया, जहां डॉक्टर पोस्टमार्टम करने में मसरूफ़ थे। मैंने सब इंस्पेक्टर को आर्डर किए कि इस वारदात का पता लगाए। सब इंस्पेक्टर ने बताया 2 से 3 दहशतगर्दों ने पुलिस वालों से असला छीन कर उन पर फायरिंग की और उन्हें कत्ल कर दिया। इस मुकदमा में, जो कि नामालूम अफराद के खिलाफ था, कार्रवाई शुरू हुई। मुलजिम यासीन गिरफ्तार हुआ, लेकिन थाना तैमूरिया से पुलिस की हिरासत से भाग निकले में कामयाब हो गया। मुलजिम शाह फैसल इस केस में 7/12/2012 को गिरफ्तार हुआ। ज़ाब्ता की कार्रवाई के बाद चालान अदालत में पेश हुआ। शाह फैसल पर फर्द जुर्म ऐद हुई, जिस पर उसने खुद को बेगुनाह कहा और मुकदमे की कार्रवाई शुरू हो गई। अपना मुकदमा साबित करने के लिए मुद्दई ने 16 गवाह पेश किए, जिन्होंने दस्तावेज़ और दूसरी शहादतें भी अदालत में जमा कराई। मुलजिम का बयान रिकॉर्ड हुआ, जिसमें उसने खुद को बेगुनाह लिखा। जज दहशतगर्दी अदालत ने रिकॉर्ड पर मौजूद सबूतों, गवाहों के बयान और वकला की बहस सुनने के बाद शाह फैसल को 31/1/2014 को सजाए मौत की सज़ा सुनाई। शाह फैसल क्योंकि खुद को बेगुनाह समझता था, इसलिए उसने हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी। हाई कोर्ट में शाह फैसल के वकील ने अदालत में अपने बयान देते हुए कहा कि मुलजिम का नाम FIR में नहीं है और ना ही FIR में कोई गवाह है। जितने भी गवाह पुलिस ने पेश किए सब चांस विटनेस थे। शनाख्त परेड भी कानून के मुताबिक नहीं हुई। शाह फैसल की गिरफ्तारी के 7 दिन बाद शनाख्त परेड कराई गई, जो कि खिलाफ कानून है। इन वजूहात की बिना पर मुलजिम शाह फैसल को रिहा किया जाए। सरकारी वकील ने अपने दलाइल दिए कि ये एक जालमाना कत्ल है, जिसमें 2 पुलिस वालों की जान गई है। कम अज़ कम 3 गवाहां ने यह वाक़या अपनी आंखों से देखा, जिनकी गवाही काबिल एतबार है, क्योंकि गवाहों की मुलजिम के साथ कोई दुश्मनी नहीं है। मेडिकल शहादत ज़बानी गवाही की तायीद करती है। शनाख्त परेड कानून के मुताबिक हुई। आला कत्ल मुलजिम शाह फैसल से बरामद हुआ। मुलजिम ने खुद इकरार जुर्म किया है, इसलिए मुलजिम को दी जाने वाली सज़ाए मौत बिल्कुल सही और कानून के मुताबिक है। हाई कोर्ट ने दोनों वकीलों को सुनने और रिकॉर्ड पर मौजूद शहादतों का बगौर मुतालिया करने के बाद इस नतीजे पर पहुंची कि यह बात दोनों तरफ से तस्लीम शुदा है कि पुलिस वालों की मौत आतिशी असलह के फायर से हुई और वो उनकी लाशें माशाअल्लाह स्टोर के सामने खड़ी सिल्वर रंग की कल्टस कार से मिली। लेकिन अदालत के सामने सवाल यह था कि इन 2 पुलिस वालों को किसने मारा। अदालत के ख्याल में मुद्दई अपना मुकदमा मुलजिम शाह फैसल के खिलाफ साबित करने में नाकाम हो गया। मुद्दई कोई भी ठोस शहादत शाह फैसल के खिलाफ पेश नहीं कर सका, जिसकी वजह अदालत ने यह दी। शाह फैसल मुलजिम के खिलाफ सारा केस चश्मदीद गवाहान के बयानों पर खड़ा है, इसलिए अदालत ने दोबारा इन बयानों का जायजा लिया। गवाह नंबर 1 ज़ैद हुसैन रिजवी अदालत के ख्याल में चांस विटनेस था, इसलिए उसके बयान पर इन्हिसार करने से पहले बहुत ज़्यादा एहतियात बरतनी चाहिए। उसने अपनी गवाही में ये नहीं बताया कि जब फायरिंग हुई वो उस जगह से कितने फासले पर खड़ा था, क्योंकि दूसरी शहादतों से यह तय है कि उस वक्त अंधेरा था। उसने कहा कि 2 आदमी नदीम से बात कर रहे थे, जिन्होंने बाद में उस पर फायर खोल दिया, जिससे ये लगता है कि फायरिंग नज़दीक से हुई। लेकिन मेडिकल शहादत से ये बात साबित नहीं होती, क्योंकि मकतूलीन के जिस्म पर कोई गन पाउडर या ब्लैकनिंग नहीं थी और ना ही गवाह ने मुलजिम का कोई हुलिया बयान किया था, जिससे साबित होता है कि गवाह का बयान इस हद तक सच नहीं है। यहाँ पर गवाह का जो अमल था वो आम इंसान के अमल से मुख्तलिफ था।
کیونکہ جب گواہ نے دیکھا کہ 2 لوگوں کو کار میں گولیاں لگی ہیں، بجائے کار کی طرف جانے اور دیکھنے کے کہ شاید کسی زخمی کو طبی امداد کی ضرورت ہو، گواہ ایک مقتول کے گھر چلا گیا اور انہیں یہ سارا واقعہ سنایا۔ اور جہاں تک شناخت پریڈ کا سوال ہے تو عدالت کے مطابق یہ رولز اور قانون کے مطابق نہیں ہوئی، کیونکہ مقدمہ درج ہوتے ہی پولیس کو 2 چشمدید گواہان کا معلوم ہو چکا تھا، اس لیے ملزم کی گرفتاری کے بعد اسے فوراً جیل بھیج دینا چاہیے تھا جب تک شناخت پریڈ مکمل نہ ہو جاتی، لیکن پولیس نے ملزم کو 7 دن اپنے پاس رکھا اور اس کے بعد شناخت پریڈ کرائی گئی۔ اس کے علاوہ جن لوگوں کو ساتھ کھڑا کیا گیا تھا ان سے شناختی کارڈ نہیں لیے گئے تھے، اس لیے شناخت پریڈ کو عدالت نے ایک طرف رکھ دیا۔ دوسرے گواہ کا بیان بھی تقریباً ملتا جلتا ہے اور انہی وجوہات کی بنا پر عدالت اس پر بھی اعتبار نہیں کیا۔ تیسرے گواہ محمد وسیم نے کہا کہ جب اس نے دیکھا 2 لوگ موٹر سائیکل پر آئے اور انہوں نے کار پر فائرنگ کر دی، اس گواہ کا بیان پچھلے 2 گواہوں سے بالکل مختلف تھا، کیونکہ پہلے اور دوسرے گواہ نے کہا کہ انہوں نے دیکھا ملزم پہلے بات کر رہے تھے پھر فائر کیے، انہوں نے موٹر سائیکل کی کوئی بات نہیں کی بلکہ یہ کہا کہ وہ پیدل فرار ہو گئے۔ شاہ فیصل ملزم کے خلاف آخری شہادت یہ تھی کہ اس کے ساتھ ملزم اس بات کا اقرار کر چکا ہے کہ اس نے اور شاہ فیصل نے مل کر ان 2 پولیس والوں کا قتل کیا ہے۔ عدالت نے اس شہادت کو بھی رد کر دیا کیونکہ یہ سنی سنائی بات تھی اور ویسے بھی قانون میں ایک ملزم کا اقرار جرم دوسرے ملزم کے خلاف استعمال نہیں ہو سکتا۔ غلام رسول SHO نے ہتھیار دیکھے بغیر اور لائسنس چیک کیے بغیر یہ کیسے جان لیا کہ مقتولین کے پاس ہتھیار تھے، اور اسلحہ کے لائسنس بھی کار میں چھوڑ دیے گئے تاکہ پولیس والوں کو مل جائیں۔ غلام رسول پہلا پولیس آفیسر تھا جو موقع پر پہنچا اور اس نے دکانداروں کے بیان لیے، لیکن اسے کوئی چشمدید گواہ نہیں ملا، لیکن اس کے بیان کے مطابق اس نے SI کو کہا کہ وہ چشمدید گواہوں کو کال کر کے بلا لے۔ کچھ دیر کے بعد اچانک 2 چشمدید گواہ تھانے پہنچ گئے، لیکن FIR میں کسی چشمدید گواہ کا ذکر نہیں، حالانکہ پولیس کے مطابق گواہان FIR سے پہلے ہی تھانے پہنچ گئے تھے۔ جب میڈیکل شہادت کے مطابق دوران پوسٹ مارٹم ڈاکٹر نے زخم دیکھنے کے بعد یہ رپورٹ دی کہ کوئی بھی زخم ایسا نہیں تھا جس سے معلوم ہو کہ فائرنگ زیادہ سے زیادہ 3 فٹ سے ہوئی تھی، تو غلام رسول کو ایک گولی کار کے اندر سے کیسے مل سکتی ہے؟ ملزم شاہ فیصل کا پولیس کا موقع واردات پر لے جانا بھی کوئی اہمیت نہیں رکھتا، کیونکہ پولیس کو پہلے ہی اس جگہ کا پتہ تھا۔ ایسی کوئی شہادت موجود نہیں۔ اگر مقتولین پولیس والے تھے لیکن وہ اس وقت ڈیوٹی پر تھے، کیونکہ جس کار میں فائرنگ ہوئی وہ کار سرکاری نہیں تھی اور نہ ہی ان دونوں مقتولین میں سے کسی کی ملکیت، وہ وردی میں بھی نہیں تھے، اس لیے جس نے بھی انہیں مارا ان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ پولیس والے ہیں۔ اس واردات کی وجہ ذاتی دشمنی یا کوئی اور وجہ ہو سکتی ہے، لہٰذا اوپر بیان کی گئی شہادتوں کا بغور مطالعہ کرنے کے بعد عدالت اس نتیجے پر پہنچی کہ ملزم شاہ فیصل کے خلاف مدعی کیس ثابت کرنے میں ناکام